अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के रुकने कौमी असम्बली मोहसिन दावड़ ने नई सियासी जमात का ऐलान कर दिया है। बड़े अरसे से मोहसिन दावड़ नई सियासी जमात बनने की कोशिशों में थे और अली वज़ीर पर भी कहा जा रहा है कि दबाव था कि सियासी जमात बनाएं और पीटीएम से अलहदगी अख्तियार करें। मोहसिन दावड़ की कहानी क्या है? कल गुज़श्ता रोज़ मोहसिन दावड़ ने बाज़ाब्ता तौर पर नई सियासी जमात नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से बना ली है। एनडीएम यानी पीडीएम की तरह पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के बाद अब एनडीएम बन गई है, नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट। मोहसिन दावड़ को पीडीएम से निकाला गया था 17 नवंबर 2020 को, गुज़श्ता साल, और उनको यही कहा गया था कि आप किसी सियासी प्लेटफार्म से नहीं हैं, सियासी जमात के प्लेटफार्म से नहीं हैं, आप आज़ाद हैसियत से आए हैं। क्योंकि मोहसिन दावड़ ताल्लुक़ तो इनका पीटीएम के साथ था, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ, लेकिन ये वज़ीरिस्तान से आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़के आए थे। और जो पीडीएम के रहनुमा हैं मंजूर पश्तीन, उनका इनके साथ इख्तलाफ रहा है इस बात पर भी कि पार्लिमानी सियासत न करें। और मोहसिन दावड़ का मिजाज जो है वो ज़ाहिर है, पार्लिमानी सियासत स्टूडेंट विंग से इन्होंने पार्लिमानी सियासत की है, यानी एएनपी में रहे हैं, ये एएनपी के यूथ विंग के सदर रहे हैं। तो एएनपी ज़ाहिर पार्लिमानी सियासी जमात है एक, उसके साथ मोहसिन दावड़ का ताल्लुक़ रहा है। जब पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट बनी नकीबुल्लाह मसूद के बाद, तो उसके बाद ये पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ फिर वाबस्ता हो गए थे। मंजूर पश्तीन को सरबराह मुकर्रर किया गया था, अली वज़ीर भी इनके साथ मिल गए, इनको बहुत पजीराई मिली और ये क़यादत करने लगे थे पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की। एक उरूज पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट ने थोड़े अरसे में एक उरूज देखा, लेकिन इस्टबलिशमेंट के साथ, पाक फ़ौज के साथ महाज़ारे की वजह से पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के मामलात ठीक नहीं रहे थे। तो मोहसिन दावड़ कोशिश कर रहे थे मंजूर पश्तीन के साथ भी और जो पीटीएम की बाकी क़यादत है उनके साथ भी, उनको कायल करने के लिए कि पार्लिमानी सियासी जमात बनानी चाहिए और हमें पार्लिमानी सियासत करनी चाहिए, आइन में रहकर, आइन के अंदर रहकर हमें अपने हुकूक मांगने चाहिए। हम भी आपके हुकूक की हिमायत कर रहे हैं। लेकिन मंजूर पश्तीन और बाकी जो कायदीन हैं पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के, वो इस बात पर राज़ी नहीं हो रहे थे। उनका मौक़िफ़ इनसे ज़रा मुख्तलिफ रहा है। मोहसिन दावड़ कई मरतबा गिरफ़्तार भी हुए, जेलों में भी रहे, और अली वज़ीर भी। फिर आखिरकार इन्होंने 2018 के इलेक्शन में आज़ाद हैसियत में जनूबी वज़ीरिस्तान से अली वज़ीर ने और शुमाली वज़ीरिस्तान से मोहसिन दावड़ ने आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, और पीटीआई ने भी इनडायरेक्टली इनको सपोर्ट किया। पीटीआई ने अपने उम्मीदवार जो है इनके मुकाबले में खड़े नहीं किए, और जब ये पार्लियामेंट में आए शुरू में मुंतखब हो के आज़ाद हैसियत से, तो उसके बाद इन्होंने पीटीआई में शमूलियत अख्तियार की थी। अपोजिशन के साथ भी रब्ते किए थे, खुर्शीद शाह के साथ भी मुलाकात की थी उन दिनों में, मुझे याद है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी से भी मुलाकात की थी, मुख्तलिफ जमातों से मिले थे, लेकिन इमरान खान से भी मिले थे, कप्तान से भी मिले थे, और ये हुकूमती बेंचेस पर जाकर कौमी असम्बली में बैठते थे। कुछ अर्सा चलने के बाद फिर इन्होंने हुकूमत को खैरबाद कहा और फिर अपोजिशन बेंचेस पर दरख्वास्त दे दी और अपोजिशन बेंचेस पर बैठने लगे। तो ये पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में अपोजिशन के साथ ही खड़े होके आवाज़ बुलंद करते रहे अपने हुकूक के लिए और जमहूरियत के हुकूक के लिए, बुनियादी इंसानी हुकूक के लिए। अपोजिशन इनको गैर एलानिया तौर पर अपोजिशन ने शामिल किया था। फिर जब पीडीएम बना, मैं आता हूँ इस पे भी, पीटीएम के हवाले से, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से भी मैं बहुत सारी चीज़ें बताता हूँ कि इख्तलाफात जो थे किन किन इशूज़ पर रहे हैं मोहसिन दावड़ के अपने साथियों के साथ, यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ। क्योंकि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट व्यूअर्स सियासी जमात नहीं है,
پشتون تحفظ مومنٹ ایک تحریک ہے، پختونوں کے حقوق کے لیے ایک تحریک شروع کی ہوئی ہے انہوں نے۔ اس کو سیاسی جماعت نہیں کہا جا سکتا، وہ خود بھی نہیں کہتے، وہ خود بھی کہتے ہیں کہ بھئی ہماری یہ تحریک ہے، ایک سیاسی جماعت نہیں ہے۔ تو محسن داوڑ کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ بھئی آپ پارلیمنٹ میں سیاست کر رہے ہیں، پشتون تحفظ مومنٹ پارلیمنٹ کو، آئین کو اور ان کے حوالے سے بہت سارے ان کا الگ موقف ہے، تو آپ جب آئین کو بھی مانتے ہیں، پارلیمنٹ کو بھی مانتے ہیں، جمہوریت کو بھی مانتے ہیں، تو آپ اپنی پارٹی کیوں نہیں بنا لیتے؟ تو محسن داوڑ پر بھی دباؤ تھا، پریشر تھا۔ میں نے پہلے بھی پروگرام کیا تھا کچھ ماہ پہلے، اس میں بھی یہ پریشر والی بات میں نے کی تھی کہ محسن داوڑ اور علی وزیر پر دونوں پر دباؤ ہے اسٹیبلشمنٹ کا، مقتدر حلقوں کا، کہ وہ سیاسی جماعت بنائیں اور پشتون تحفظ مومنٹ سے علیحدگی اختیار کریں۔ لیکن مشاورت کا سلسلہ ان کا چل رہا تھا۔ محسن داوڑ سے میری اس دوران کئی مرتبہ بات ہوئی ہے سیاسی جماعت بنانے کے حوالے سے، لیکن وہ ابھی ظاہر مشاورتی عمل میں تھے، تو وہ ابھی کلیئر ایک موقف دینے کی پوزیشن میں نہیں تھے۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ شاکر بھائی مشاورت ہماری چل رہی ہے اس معاملے پہ، کہیں فائنل نتیجے پہ جب پہنچیں گے تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ اپوزیشن کے ساتھ پارلیمنٹ میں مل کر چلتے رہے، لیکن پھر جب ایک دن پاکستان تحفظ مومنٹ بن گیا، پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک مومنٹ پی ڈی ایم بنا، یہ میرا خیال ہے 19 ستمبر کا مہینہ تھا 2020 کا، گزشتہ سال۔ تو اس میں محسن داوڑ بھی آئے، اے پی سی جو پہلی ہوئی تھی پی ڈی ایم کی، جس میں پی ڈی ایم بنا تھا اپوزیشن جماعتوں کی، اس میں محسن داوڑ بھی آئے تھے۔ مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز سب قائدین تھے، آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف بھی ویڈیو لنک پر موجود تھے۔ پی ڈی ایم جب بن گیا پاکستان ڈیموکریٹک مومنٹ، تو محسن داوڑ اس کا حصہ بن گئے۔ مولانا فضل الرحمان سربراہ بھی بن گئے، پی ڈی ایم کے منتخب ہو گئے۔ اس وقت بھی محسن داوڑ اجلاس میں موجود تھے ویڈیو لنک پر۔ اور اس کے بعد 17 نومبر 2020 کو ایک اجلاس ہوا مسلم لیگ نون کے سینٹرل سیکریٹریٹ اسلام آباد میں، مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں، پی ڈی ایم کا، پاکستان ڈیموکریٹک مومنٹ کا۔ آصف علی زرداری بھی موجود تھے، مولانا فضل الرحمان، میاں نواز شریف ویڈیو لنک پر موجود تھے، زرداری صاحب بھی ویڈیو لنک پر تھے، بلاول بھٹو زرداری روبرو موجود تھے اجلاس میں، مریم نواز، شہباز شریف جیل میں تھے شاید، مریم نواز اور باقی قائدین بھی تھے۔ اس میں مولانا فضل الرحمان نے اعتراض اٹھایا تھا محسن داوڑ کی شرکت پہ، اور محسن داوڑ سے مخاطب ہو کر کہا کہ محسن صاحب آپ، کیونکہ اس وقت سیاسی عہدے تقسیم کیے جا رہے تھے 17 نومبر 2020 کو، جو پی ڈی ایم کا باڈی اسٹرکچر ہے، تنظیمی اسٹرکچر ہے، وہ قائم کیا جا رہا تھا۔ ہر جماعت کو ایک نائب صدر دیا جا رہا تھا اور ایک ڈپٹی سیکرٹری جنرل دیا جا رہا تھا۔ پیپلز پارٹی کو نائب صدر دیا گیا تھا اور ڈپٹی سیکرٹری جنرل دیا گیا تھا، اور قمر زمان قاہرہ، اور پیپلز پارٹی نے نائب صدر کا عہدہ خالی چھوڑ دیا تھا۔ باقی اسی طرح تمام جماعتوں کو، جتنی بھی پی ڈی ایم میں جماعتیں شامل ہیں، ان تمام کو 2 عہدے دیے گئے تھے، کیونکہ صدر مولانا فضل الرحمان، سیکرٹری جنرل شاہد خاقان عباسی، سینئر وائس پریزیڈنٹ جو ہیں راجہ پرویز اشرف، اور اطلاعات سیکرٹری میاں افتخار حسین اے این پی سے، یہ تو پہلے ہی منتخب کر لیے گئے تھے۔ باقی عہدے رہتے تھے، تو باقی عہدے 17 نومبر 2020 کو انہوں نے اناؤنس کیے تھے۔ اس میں محسن جب عہدے دیے جا رہے تھے تو عہدوں نام، عہدہ اور سامنے پارٹی کا نام لکھا جا رہا تھا۔ تو محسن داوڑ نے جب لسٹ شرکاء کی بن رہی تھی، تو اس میں محسن داوڑ ایم این اے لکھا اور سامنے پارٹی کوئی نہیں لکھی۔ تو مولانا کے پاس لسٹ آئی تو مولانا نے ان سے پوچھا، محسن صاحب آپ نے پارٹی کوئی نہیں لکھی، تو آپ کس پارٹی کے پلیٹ فارم سے آئے ہیں یا آتے ہیں؟ تو محسن داوڑ نے کہا کہ میں کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں، میں آزاد حیثیت میں ہوں، انڈیویجول ذاتی حیثیت میں آیا ہوں بطور ایم این اے۔ تو مولانا نے ان کو جواب دیا کہ ذاتی حیثیت میں تو بہت سارے اور بھی لوگ آنا چاہ رہے ہوتے ہیں،
उन दिनों में खादिम रिजवी साहब भी हयात थे, तो मौलाना ने कहा कि अगर खादिम रिजवी भी, वो भी अपोजिशन ही कर रहे हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ ही धरने दे रहे हैं, तो खादिम रिजवी कल ख्वाहिश ज़ाहिर करें कि भाई मैं PDM में आना चाह रहा हूँ, तो क्या हम खादिम रिजवी को भी शामिल कर देंगे। या इस तरह बहुत सारे और भी लोग हो सकते हैं। इंडिविजुअल हैसियत में तो बहुत सारे आ सकते हैं, आना चाह रहे हैं, तो हम सबको तो शामिल नहीं कर सकते। तो आप या तो कोई सियासी जमात बना लें या किसी सियासी प्लेटफार्म से आ जाएं, आज़ाद है, या अपनी जो PTM है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, इसको कोई सियासी ढांचा इसका दे दें, तश्कील दे दें और फिर आ जाएं। या अपनी जो क़यादत है आपकी मंजूर पश्तीन, क्या वो आपके साथ एग्री हैं कि आप उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं PTM की, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं उनके साथ उनकी नुमाइंदगी नहीं कर रहा, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की नुमाइंदगी नहीं कर रहा, बल्कि मैं आज़ाद हैसियत में, इंडिविजुअल हैसियत में, ज़ाती हैसियत में आया हूँ। तो मौलाना ने कहा ज़ाती हैसियत कोई नहीं होती, और आप अगर आना चाहते हैं तो या पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को सियासी ढांचा देकर उसके प्लेटफार्म से आएँ, मंजूर पश्तीन के साथ मुशावरत करके उनकी मंजूरी के साथ आएँ, या आप अपनी नई तंजीम बना लें किसी सियासी जमात के। ये सियासी जमातों का इत्तेहाद है, ये PDM जो है इंडिविजुअल्स का, अफराद का इज्तिमा जो है इत्तेहाद नहीं है, ये सियासी जमातों का प्लेटफार्म है। आपकी कोई सियासी जमात नहीं है, इसलिए माजरत के साथ आप आइंदा ना आया करें। तो पश्तून PDM ने, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने मोहसिन दावड़ को 17 नवंबर 2020 को अलहदा कर दिया था अपने इजलास से, और तल्लुक ख़त्म कर दिया था। मोहसिन दावड़ उस दिन इजलास से उठ के तो नहीं गए थे, आनर के साथ बैठे रहे, और इजलास ख़त्म हुआ तो जो ब्रीफिंग हुई मौलाना फजल रहमान की तमाम जमातों के रहनुमाओं के साथ, तो उस ब्रीफिंग में भी मोहसिन दावड़ मौजूद रहे, इज़्ज़त के साथ आनर के साथ चले गए। लेकिन उसके बाद ज़ाहिर है PDM में जब मना कर दिया गया तो वो उसके बाद कैसे आएंगे, तो वो मोहसिन दावड़ फिर वापस नहीं आए थे PDM में। PTM के हवाले से, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से मौलाना फजल रहमान का एक अलग मौक़िफ़ है, हर जमात का अलग मौक़िफ़ है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी सॉफ्ट कार्नर रखते हैं, मौलाना सॉफ्ट कार्नर नहीं रखते पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के से मुतल्लिक़। मौलाना का ख़्याल ये है कि भाई, मौलाना ने सवालात उठाए थे कि ये कैसे पॉसिबल है कि आप पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ नारेबाजी भी करते रहें और कैंपेन भी चलाएं, तकारीर भी करें, और आपको फिर हमें तो वज़ीरिस्तान में जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जाती, हमारा कैंसिल कराया जाता है, हमारे कारकुनों को रोका जाता है, रास्ते बंद कर दिए जाते हैं, जलसागाह तक पहुंचने नहीं दिया जाता। लेकिन आपको उन्हीं दिनों में उसी जगह पे, मीरान शाह में मेरा ख्याल था, उसी जगह पे आपको जलसा करने की इजाज़त दी जाती है, फैसिलिटेट किया जाता है, प्रोटोकॉल में लेके वहाँ पे पहुँचाते हैं। तो ये कैसे पॉसिबिलिटी है? और दूसरा, जब इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बग़ैर कोई इलेक्शन नहीं जीत सकता, ये सबको पता है, ये कहने की ज़रूरत नहीं है मुझे, सबको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट के मर्ज़ी के बग़ैर कोई भी पार्लियामेंट में नहीं आ सकता इलेक्शन लड़कर। ये कोई ऐसे हादसाती तौर पर अली वज़ीर और मोहसिन दावड़ तो नहीं जीत कर आए थे ना। तो जब इस्टेब्लिशमेंट के मर्ज़ी के बगैर नहीं जीत कर आ सकते, तो आप पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ इतना बयानिया आपका सख्त रहा है, तो आप दोनों को कैसे दोनों जीत कर आ सकते हैं? ये पाक फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद और मर्ज़ी और हिमायत के बग़ैर पॉसिबल नहीं था। तो मौलाना का मौक़िफ़ ये इस तरह का रहा है। और मौलाना को मसला पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से पता है क्या एक और भी रहा है, वो ये कि वज़ीरिस्तान जो है, दोनों वज़ीरिस्तान, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, दोनों वज़ीरिस्तान में कोई सियासी जमात नहीं थी, सिर्फ़ मौलाना के ही लोग थे, JUI के ही लोग थे, देवबंद के मसलक के साथ ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं सारे के सारे। कोई सियासी ढांचा नहीं था वहाँ पे किसी जमात का, न पीपल्स पार्टी, न नून लीग, न ANP, न कोई और जमात, न मजहबी, न सियासी। तो वहाँ पे सारे के सारे तकरीबन मौलाना के साथ होते थे। अब जब पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट बनी तो मौलाना की जमात को भी वज़ीरिस्तान में
ظاہر ڈینٹ پڑا اور مولانا کی جماعت کو ایکچولی تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، جس طرح اسٹیبلشمنٹ نے ابھی ریسنٹلی مولانا محمد خان شیرانی، حافظ حسین احمد اور ان کو الگ کر کے جے یو آئی کو تقسیم کرنے کی کوشش کی، اسی طرح وزیرستان میں بھی جے یو آئی کو تقسیم کرنے کے لیے، جے یو آئی کو کمزور کرنے کے لیے دونوں وزیرستان میں، شمالی میں بھی جنوبی میں بھی پشتون تحفظ موومنٹ بنائی گئی پشتونوں کے حقوق کے لیے۔ تو ظاہر ہے اس میں ایک اٹریکشن آئی نوجوانوں میں، اور وہاں پہ جو آپریشن وغیرہ چلے ہیں، جو دہشت گردی چلی ہے، اس میں ایک ظاہر ہے ایک لوگوں کا موقف اپنا ہے، تو لوگ ان کے ساتھ پشتون تحفظ موومنٹ کے ساتھ نکل پڑے بہت سارے۔ اور مولانا کو یہ بھی ہے کہ بھئی یہ ایجنسیوں نے بنائی تھی پشتون تحفظ موومنٹ، یہ مولانا کا خیال یہ ہوتا ہے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ نے بنائی تھی، خود ہی بنائی ہے، یہ ہوتا ہے۔ لوگ یہ بھی سوال اٹھائیں گے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ نے بنائی تھی پشتون تحفظ موومنٹ، تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیان یا کیوں دیتے تھے؟ تو ظاہر ہے اس میں بھی اسٹیبلشمنٹ میں بھی کئی دھڑے ہوتے ہیں، پشتون تحفظ موومنٹ میں بھی کئی دھڑے ہیں۔ منظور پشتین کا موقف ذرا سخت ہے، محسن داوڑ کا موقف ان سے کچھ نرم ہے، پارلیمنٹ کے حوالے سے، آئین کے حوالے سے، جمہوریت کے حوالے سے، تو اس وجہ سے ان کے پھر مولانا بھی ان کے ساتھ ظاہر پشتون تحفظ موومنٹ کے بارے میں الگ رائے رکھتے ہیں۔ تو محسن داوڑ پی ڈی ایم سے بھی الگ ہو گئے تھے، اور پی ٹی ایم کے ساتھ بھی ان کے اندرونی اختلافات بھی چل رہے تھے، فنڈنگ کے معاملات بھی ان کے کوئی گڑبڑ ہیں، فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہوتی ہے، فنڈنگ کا حساب کتاب کس کے پاس ہوتا ہے۔ منظور پشتین کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ منظور پشتین بڑی گاڑی میں کیسے گھوم رہا ہے، اسلام آباد میں فلیٹ رکھا ہے، اتنا بڑا مہنگا فلیٹ، وہ کیسے افورڈ کر رہی ہیں۔ منظور پشتین کے والد جو ہیں ان کے پاس بڑی گاڑی کہاں سے آئی، بہت سارے مطلب یہ ان کا خیال بہت سارے لوگوں کا پی ٹی ایم میں پشتون تحفظ موومنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ منظور پشتین جو پی ٹی ایم کی فنڈنگ ہے وہ اپنے اوپر خرچہ کر رہے ہیں، وہاں پہ کوئی گھر شر بھی بنا رہے ہیں، منظور پشتین اپنے علاقے میں بہت بڑا گھر بنا رہے ہیں۔ تو اس کے حوالے سے بھی پی ٹی ایم کے اندر، یہ میری رائے نہیں ہے، یہ جو پی ٹی ایم سے میں نے سنا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ اس پر سوالات اٹھائے گئے ہیں کہ بھئی اس کا حساب کتاب تو بتائیں، یہ کارکنوں کا پیسہ ہے، کارکن فنڈنگ کر رہے ہوتے ہیں، جو بھی جہاں سے بھی فنڈنگ ہو رہی ہوتی ہے اس کا، یہ پی ٹی ایم کا تنظیم کا یہ جو تحریک ہے، تحریک کا یہ فنڈ ہے، پیسہ ہے، تو ان کے معاملات اچھے نہیں رہے، گڑبڑ رہے ہیں۔ منظور پشتین کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ حساب کتاب دینے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ پی ٹی ایم میری پارٹی ہے اور میں پی ٹی ایم کا سربراہ ہوں، تو پشتون تحفظ موومنٹ کا تو میرے سے حساب کتاب کیسے لیا جا سکتا ہے، میرے سے کوئی نہیں لے سکتا، اس طرح کی باتیں پی ٹی ایم میں سنی ہیں۔ تو ان کے آپس میں پھر معاملات اچھے نہیں تھے۔ ابھی ریسنٹلی ایک جرگہ ہوا تھا پشتونوں کا، تو وہاں پہ سلیم صافی بھی موجود تھے، کچھ اور بھی میرے یار دوست موجود تھے پشتون صحافی، انہوں نے مجھے بتایا، جو وہاں پر موجود تھے، جو دیکھنے والے صحافی تھے، انہوں نے بتایا کہ ایک ہی ٹیبل پر سلیم صافی اور کچھ دوستوں نے منظور پشتین کو اور محسن داوڑ کو بٹھایا، یعنی وہ موجود تھے اس جرگے میں، اسٹیج پر دونوں موجود تھے، اس کے بعد پھر ایک ہی ٹیبل پہ چائے کھانے کی جو ٹیبل ہوتی ہے اس پر ایک ہی ٹیبل پر بیٹھے سلیم صافی بھی موجود تھے، کچھ اور بھی صحافی موجود تھے، محسن داوڑ اور منظور پشتین بھی اسی ٹیبل پر موجود تھے، لیکن محسن داوڑ اور منظور پشتین نے آپس میں جتنا ٹائم بھی اس ٹیبل پر بیٹھے رہے، ایک لفظ بھی آپس میں نہ بات کی اور نہ ہی ایک دوسرے کے ساتھ آنکھیں آنکھوں میں ملائیں یا ایک دوسرے کی طرف دیکھا تک بھی۔ تو ان کے معاملات اس حد تک یہ ایک دوسرے سے دور چلے گئے تھے کہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کی لیول تک یا بات کرنے کی لیول تک بھی نہیں رہے تھے۔ تو اب ظاہر ہے معاملات ان کے اچھے نہیں تھے، گڑبڑ تھی، اور محسن داوڑ نے گزشتہ روز اپنی نئی جماعت اسی لیے بنا لی ہے، نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ، این ڈی ایم، پی ڈی ایم کی طرح، اور اب اس کا جھنڈا، منشور
ये अनाउंस कर दिया है। मोहसिन दावड़ ने ये भी ऐलान किया है कि जल्द इसका जो सूबाई ढांचा है या ज़िले लेवल का ढांचा है, तंजीम साजी है, वो करेंगे, लोगों से राब्ते करेंगे, मशरान के साथ मुशावरत हमने की है और आगे भी करेंगे। इसके अलावा एक और इशू जो फरतुल्लाह बाबर, अफरासियाब खट्टक और बुशरा गोहर का है। अब बुशरा गोहर, फरतुल्लाह बाबर, अफरासियाब खट्टक ये वो लोग हैं जो पीटीएम के मौक़िफ़ के हामी रहे हैं। मोहसिन दावड़ ने भी यही बात की है कि मैं पीटीएम का कारकुन नहीं था। जो गुज़श्ता रोज़ मीडिया से टॉक किया उसमें कहा है कि मैं पीटीएम का कारकुन नहीं था, मैं पीटीएम का हामी था, उनके मौक़िफ़ का हामी था। तो ये फरतुल्लाह बाबर, अफरासियाब खट्टक, बुशरा गोहर ये भी पीटीएम के मौक़िफ़ के हामी रहे हैं और ये पार्लिमानी सियासी जमातों में भी रहे हैं, पार्लिमानी सियासत भी करते रहे हैं, पार्लियामेंट के मेंबर भी रहे हैं, जमहूरियत पर यकीन भी रखते हैं, आइन पर भी यकीन रखते हैं। तो इम्कानात ये भी हैं कि मोहसिन दावड़ इनके साथ भी राब्ते करेंगे या कर लिए होंगे इनको नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट में शामिल करने के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि मोहसिन दावड़ ने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से राहें जुदा कर दी हैं हमेशा हमेशा के लिए। और अब अली वज़ीर का क्या बनेगा, अली वज़ीर पीटीएम के साथ रहेंगे या या मोहसिन दावड़ के साथ नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट में जाएंगे। तो इम्कानात कभी यही हैं कि मोहसिन दावड़ के साथ अली वज़ीर भी जाएंगे, क्योंकि अली वज़ीर पर भी कहा जा रहा है कि दबाव है या रहा है कि वो भी सियासी जमात ज्वाइन करें या नई बनाएं। तो अब मोहसिन दावड़ ने तो पहल कर दी है, सियासी जमात बना ली है और हो सकता है अली वज़ीर भी उनके साथ ऑन बोर्ड ही हों, लेकिन आने वाले दिनों में ये चीज़ें मज़ीद क्लियर होंगी। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।